बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता सबक में, गुज़िश्ता क्लास में हमने एक कायदा पढ़ा था कि अगर किसी भी इसम को, कोई भी इसम मुज़क्कर है और उसको मुअन्नस बनाना हो तो आखिर में गोल ता लगा देते हैं। ये मतलब हर एक इसम का नहीं है, ये कायदा जो है हर एक इसम का नहीं है। आम तौर से ये कायदा चलता है कि जैसे मिसाल के तौर पे आगे पढ़ेंगे आप, इसमें फ़ाइल है, इसमें मफ़ूल है, तो उन सब में ये कायदा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो मिसालें, नीचे मिसालें दी जा रही है, ये मिसालें इसी कायदे से मुताल्लिक है। क्या कायदा है? कायदा ये है कि अगर किसी भी कायदा तो कायदा ये था कि अगर किसी भी इसमें मुज़क्कर को, किसी भी इसमें मुज़क्कर को मुअन्नस बनाना हो तो आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा वो इसमें। जैसे मिसाल के तौर पे एक इसम है अस्साजिद, अस्साजिद एक इसम है, ये मुज़क्कर है क्योंकि इसमें मुअन्नस होने की कोई भी अलामत नहीं है। अब इसको मुअन्नस बनाना है तो इसके आखिर में गोल ता लगा दीजिए, मुअन्नस हो जाएगा। जैसे तो अस्साजिदु से हो जाएगा अस्साजिदतु, क्या हो जाएगा? अस्साजिदु से अस्साजिदतु। तो अस्साजिदु मुज़क्कर है, उसके आखिर में गोल ता लगाए तो हो गया अस्साजिदतु। इसी तरह दूसरी मिसाल है अस्साइम, अस्साइम मुज़क्कर है, इसको मुअन्नस बनाना है तो आखिर में गोल ता लगा दीजिए तो हो जाएगा अस्साइमतु, अस्साइम से हो जाएगा अस्साइमतु। तो अस्साइम मुज़क्कर है और अस्साइमतु मुज़क्कर है। नीचे जो मिसालें देख रहे हैं आप, ये मिसालें जो हैं इसी कायदे पर है कि अगर किसी भी इसम को मुज़क्कर बनाना हो तो उसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाए। किसी भी इसम को मुअन्नस बनाना हो तो उसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पे, जैसे उसकी मिसाल देखिए, जैसे मिसाल के तौर पे एक लफ्ज़ है मफ्तूहुन, मफ्तूहुन ये फ़तह यफ्तहु से है, और मफ्तूहुन इसम मफ़ऊल है, वो आप पढ़ेंगे। खैर, मफ्तूहुन एक इसम है, मुज़क्कर है, तो इसके आखिर में अगर मुअन्नस बनाना हो तो इसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा। तो मफ्तूहुन का मुअन्नस आएगा मफ्तूहतुन। इसी तरह कायमुन, कायमुन मुज़क्कर है, कायमुन मुज़क्कर है और इसको मुअन्नस बनाना हो तो आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा। कायमुन का मुअन्नस आएगा कायमतुन। आबिदुन मुज़क्कर है, इसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा। आबिदुन का मुज़क्कर आबिदतुन। जाहिदुन, जाहिदुन मुज़क्कर है, इसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा जाहिदतुन। इसी तरह अल आलिम, आलिम, आलिम मर्द को कहते हैं, तो आलिम मुज़क्कर है, इसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो हो जाएगा आलिमतु मुअन्नस, तो आलिमा लड़की को कहते हैं। इसी तरह अल जमील, अल जमील का माना खूबसूरत होता है, अल जमील मुज़क्कर है, इसके आखिर में गोल ता लगा देंगे तो मुअन्नस बन जाएगा अल जमीलतु। इसी तरह और भी यहाँ पर काफ़ी सारी मिसालें हैं। जैसे मिसाल के तौर पे समीनुन मुज़क्कर है, उसका मुअन्नस समीनतुन। अल जद्दु मुज़क्कर है, उसका मुअन्नस अल जद्दतु। अल खालू, खालू का माना आपने पढ़ा है पीछे, अल खालू मामू, अल खालतु खाला, तो अल खालू मुज़क्कर है, उसका मुअन्नस अल खालतु। ज़मीलुन, ज़मीलुन का माना साथी दोस्त होता है, ज़मीलुन मुज़क्कर है, उसका मुअन्नस आता है ज़मीलतुन। इसी तरह अस्सदीक़ु, अस्सदीक़ु का माना भी दोस्त होता है, तो अस्सदीक़ु, अस्सदीक़ु दोस्त, उसका मुअन्नस अस्सदीक़तु, उसका माना दोस्त यानी लड़की दोस्त, तो सहेली कह सकते हैं आप, सहेली। लड़की की, लड़की की ही दोस्त हो सकती है, लड़के की नहीं। ठीक है। इसी तरह नज़ीफ़ुन, नज़ीफ़ुन माना साफ़ सुथरा, उसका मुअन्नस नज़ीफ़तुन। तो इन सब मिसालों में आप देखिए कि जितने भी मुज़क्कर थे उनको मुअन्नस बनाने के लिए क्या किया गया, उनको मुअन्नस बनाने के लिए आखिर में गोल ता बढ़ा दी गई, मुअन्नस बन गया, गोल ता बढ़ा दी गई, मुअन्नस बन गया। तो किसी भी इसमें मुज़क्कर को अगर आपको मुअन्नस बनाना है तो उसके आखिर में गोल ता लगा दीजिए, मुअन्नस बन जाएगा वो इसमें।
جی آگے جو ہے الکلمات الجدیدہ، یہ آپ کو یاد کرنا ہے. ابھی تو میں نے مثالیں سمجھا دی. الکلمات الجدیدہ یاد کرنا ہے آپ کو، اور اسی طرح یاد جو کرنے کا ہے وہ آپ کو اس میں جو ہے اگر اوپر سبق پڑھ لیں گے آپ تو وہ یاد ہو جائے گا، لیکن پھر بھی آپ کو ہر سبق میں جو ہے سوالات دیے جاتے ہیں. یہ سوالات جو کچھ آپ نے سبق میں پڑھا ہے اسی کے متعلق ہے، کہیں باہر سے نہیں ہے. آپ ان سوالات کا جواب جو ہے اوپر ڈھونڈیں گے تو مل جائے گا. جیسے مثال کے طور پہ کہا کہ اس میں مؤنث کی عربی میں کتنی علامتیں ہیں، اس میں مؤنث کی عربی میں کتنی علامتیں ہیں، اگر آپ اوپر دیکھیں گے تو آپ کو مل جائے گا اس میں مؤنث کی کتنی علامتیں ہیں. اسی طرح اس میں مذکر اور مؤنث میں کیا فرق ہے، اس میں مذکر اور اس میں مؤنث میں کیا فرق ہے، یہ سب جو ہے اوپر آپ کو مل جائے گا. اگر نہیں سمجھ میں آتا ہے تو آپ پوچھیے، میں کتاب سے نشاندہی کر دوں گا یا کسی اور طریقے سے جو ہے میں نشاندہی کر دوں گا. یہاں کہہ رہے ہیں کہ ہر ایک کی 5 مثالیں دے کر یہ فرق واضح کیجئے. آپ نے ابھی مثالیں دیکھی، اس میں مذکر اس میں مؤنث، مثالیں دیکھ لی آپ نے، تو مذکر کی 5 مثالیں لکھی، مؤنث کی، تو فرق کیا ہے سمجھ میں آ جائے گا کہ اس میں یہ ہے اس میں یہ نہیں ہے. جی اور بھی مثالیں اوپر، ساری مثالیں جو ہیں اوپر موجود ہیں، اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو مل جائیں گی ساری مثالیں. اسی طرح پوچھا ہے کہ الدار، البیر، العین اور الاذن کے مؤنث ہونے کی کیا وجہ ہے. تو اس کا میں بتلا دیتا ہوں، پھر بھی آپ ایک بار پہلے دیکھ لیجئے گا، پہلے آپ دیکھ لیجئے گا، اس کے بعد انشاءاللہ میں بتاؤں گا، تاکہ آپ دیکھ کر جو سمجھے ہیں وہ کیا سمجھے ہیں وہ مجھے بھی سمجھ میں آئے. تو ان سب کا آپ دیکھ لیجئے گا، سب کتاب میں ہی ہے، کہیں باہر سے نہیں ہے، اسی سبق کے اندر ہے، کہیں باہر سے نہیں ہے. پہلے آپ دیکھ لیجئے گا، اس کے بعد میں انشاءاللہ بتاؤں گا. اسی طرح ایک مثال ہے سعدا، یہ لفظ کیا ہے، سعدا، سعدا آتا ہے. سعدا، سلمہ، فاطمہ سے پہلے الف لام لگایا جا سکتا ہے یا نہیں. یہ ایک سبق جو ہے، یہ والا جو ہے یہ لاسٹ والا جو ہے، یعنی سوال نمبر 4، یہ آپ کے اس سبق میں نہیں ہے لیکن یہ پچھلے سبق سے متعلق ہے. اگر آپ ذہن لگائیں گے، سودا جو ہے ایک لڑکی کا نام ہوتا ہے، سودا یعنی علم ہے، کسی لڑکی کا نام ہوتا ہے. اسی طرح سلمہ یہ بھی کسی کا نام ہوتا ہے، یعنی معرفہ ہے. فاطمہ یہ بھی معرفہ ہے. سعدا یہ بھی معرفہ ہے. تو خیر آپ یہ سوال جو ہے آپ سبق یاد کریں گے تو یہ سوال سارے حل ہو جائیں گے. ایک ایک سوال بھی آپ حل کر سکتے ہیں، ایک ایک سوال بھی آپ حل کر سکتے ہیں. یہ بات ہو گئی. اب اگلا کام جو ہے آپ کو یہ کرنا ہے، اگلا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ الکلمات الجدیدہ آپ کو یاد کرنا ہے. میں بتلا دیتا ہوں پڑھ کر. جی الباب دروازہ، النافذۃ کھڑکی، الفتحۃ روشن دان، روشن دان جانتے ہوں گے. الستارۃ، الستارۃ پردہ. ایک تو آپ کا ستارہ ہے وہ نہیں، اس کے لیے دوسرا لفظ آتا ہے، پڑھ لیں گے ہم انشاءاللہ. الستارۃ پردہ. الضعیف کمزور، القوی طاقتور، البرق بجلی، الحلیب دودھ، سعدا عورت کا نام، الجدید نیا، القدیم پرانا. بس ایک دن میں جو ہے آپ کو اتنا آدھا یاد کرنا ہے.